अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अलीना शिगरी। IMF की पाकिस्तान में गवर्नेंस और करप्शन से मुतालिक रिपोर्ट मंजर आम पर आ गई, जिसमें पाकिस्तान के वजूद में आने से लेकर आज तक बतदरीज करप्शन, बदउनवानी और ताकतवर हलकों की जानिब से माशी पॉलिसियां यरगमाल बनाने की निशानदेही करते हुए IMF ने 15 नुकाती एजेंडा फौरी शुरू करने का मुतालबा किया है। गवर्नेंस और करप्शन डायग्नोस्टिक असेसमेंट रिपोर्ट में मुल्क के कयाम से अब तक तमाम हुकूमतों गोया निजाम को ही चार्जशीट करती है। ये रिपोर्ट में IMF ने कयाम पाकिस्तान के इब्तदाई दिनों से कायदे आजम मोहम्मद अली जिन्ना का एक तारीखी इक्तबास भी शामिल किया, जिसमें कायद ने कहा था कि पाकिस्तान जिस सबसे बड़ी लानत में मुब्तला है वो है रिश्वत और बदउनवानी। ये वाकई एक जहर है, हमें इसे आनी हाथों से कुचलना होगा। ताहम गुज़िश्ता 2 सालों की करप्शन और गवर्नेंस की खामियों का तफसीली जायजा पेश किया गया। रिपोर्ट के मुताबिक करप्शन एक मुस्तकिल और निज़ामी मसला बन चुका। सिर्फ 2 सालों में 5300 अरब रुपए की करप्शन वसूल की गई, जो पाकिस्तान की मईशत को दरपेश मसाइल में से एक है। अवामी ओहदेदारान, अदलिया, पुलिस, रेगुलेटरी इदारे और रेवेन्यू एजेंसियों में बदउनवानी के बायस ये इदारे खतरे में है। इसका असर निजी और बैरूनी सरमायाकारी पर पड़ा, जबकि टैक्स का GDP के साथ तनासब मुसलसल घट रहा है। अहम शोबे सियासी असर रसूख की वजह से पनप नहीं पा रहे। रिपोर्ट में हुक्मरानी की बुनियादी कमजोरियों की निशानदेही की गई, जिनमें महसूलात के पेचीदा निज़ाम, खुद मुख्तार फील्ड ऑफिसेज, गैर मौसर अवामी मालियाती इंतजाम और इलेक्ट्रॉनिक प्रोक्योरमेंट में ताखीर शामिल है। IMF ने फौरी इस्लाहात की तजावीज़ पेश की हैं, जिनमें तरजीही बुनियादों पर प्रोक्योरमेंट का नफाज, SIFC की मराहत में शफाफियत, महसूलाती निज़ाम की सादगी, FBR के अंदरूनी कंट्रोल्स को मजबूत बनाना और रेगुलेटरी अमल में डिजिटाइजेशन शामिल है। इसके अलावा अदालती निज़ाम में माशी तनाज़ात के बैकलॉग को ख़त्म करने, सरकारी मुलाजमीन समेत तमाम पब्लिक ऑफिस होल्डर्स के असासों को शाया करना और मेरिट पर अपॉइंटमेंट्स को यकीनी बनाने पर जोर दिया गया है। इन तमाम आदाद व शुमार के बरक्स वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब कहते रहे, अल्लाह जब मुझसे पूछेगा कि दुनिया में क्या किया, तो मेरा जवाब होगा मेरिट, मेरिट, मेरिट। I will face my Creator, Allah Almighty, when He will ask me कि तुमने दुनिया में कौन सा काम किया, तो मैं ये कहूँगा merit, merit and merit। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब के अलावा वफाकी वज़रा भी मुल्की मईशत की दुरुस्त सिमत, महंगाई में कमी और माशी टर्न अराउंड के गुन गाते रहे। क्या कहते रहे, आइए आपको सुनवाते हैं। पाकिस्तान की जो मईशत है वो पिछले 1 साल में बेहतर हो रही है। हमारी IT की एक्सपोर्ट्स ग्रो कर रही हैं, हमारी मईशत तरक्की कर रही है। महंगाई इस साल 6.9%। इस माली साल के पहले क्वार्टर में 8.8 अरब डॉलर की रेमिटेंसेज उन्होंने पाकिस्तान भिजवाई हैं। We are quite confident that the FX reserves by the time we get to end of June will be a little over $13 billion. Puts us in a good stead in number of ways. दुनिया में हर मुआशी माहिरीन, बैनुल-अक़वामी इदारे वो पाकिस्तान के मुआशी टर्न अराउंड की तारीफ कर रहे हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 4 जजेस जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी, जस्टिस बाबर सत्तार, जस्टिस सरदार एजाज इसहाक खान और जस्टिस समन रिफत इम्तियाज ने वफाक और वफाकी आईनी अदालत को फरीक बनाकर सुप्रीम कोर्ट में 27वीं आईनी तरमीम के खिलाफ दरख्वास्त दायर करने की कोशिश की, जो रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट ने यह कहकर वापस कर दी कि 27वीं आईनी तरमीम के बाद आईनी मामलात का दायरा इख्तियार सुप्रीम कोर्ट से वफाकी आईनी अदालत गिल हो चुका। दरख्वास्त में 27वीं आईनी तरमीम को अदलिया की आज़ादी, इख्तियारात और बुनियादी ढांचे के खिलाफ करार दिया गया। दरख्वास्त गुजारों का कहना है कि ये तरमीम हुकूमत की जानिब से अदलिया को कमजोर करने की एक मुनज़्ज़म कोशिश है, जिसमें जजेस की तकर्री और तबादले के इख्तियारात अदलिया से छीन कर एग्जीक्यूटिव को दे दिए गए। दरख्वास्त में अदालत से मुतालबा किया गया है कि वो 27वीं आईनी तरमीम के मखसूस हिस्सों, वफाकी आईनी अदालत के क़याम, जजेस के बिला रजामंदी तबादले और जजेस के कोड ऑफ कॉन्डक्ट 2025 को गैर आईनी करार दे। दरख्वास्त में ये सदा भी की गई है कि इस दरख्वास्त के फैसले तक जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान और सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को किसी भी किस्म की कार्रवाई से रोका जाए। अभी लीगल फ्रेटर्निटी 27वीं आईनी तरमीम को हजम करने में लगी हुई है और ऐसा नजर आ रहा है कि 28वीं तरमीम की बसात बचाई जा रही है। 28वीं आईनी तरमीम की मुखालफत मुमकिना तौर पर पीपल्स पार्टी से आ सकती है, क्योंकि 28वीं तरमीम के जरिए 18वीं तरमीम को जो रोल बैक करने की बातें वो जबान ज़द-ए-आम है। कराची में पीपल्स पार्टी की हरीफ MQM पाकिस्तान, वो उसको अचानक कराची शहर का मुकदमा याद आ गया है। सरबरा MQM पाकिस्तान डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब कहते हैं कि इस शहर का मुकदमा एक थानों में, दूसरी तरफ अदालतों में और ज़रूरत पड़ी तो सड़कों पर भी लड़ा जाएगा। शहर पर 17 साल के कब्जे को अब ख़त्म होना चाहिए। इस शहर का मुकदमा एक तरफ अवानों में, दूसरी तरफ अदालतों में और जरूरत पड़ी तो सड़कों पे भी लड़ा जाएगा। इस शहर पर 17 साल के कब्जे को अब खत्म होना चाहिए। एक जाली अक्सरियती हुकूमत के बारे में कोई हतमी फैसला होना चाहिए।
दूसरी जानिब इलेक्शन कमीशन ने वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सोहेल आफरीदी साहब के NA-18 हरीपुर ज़िमनी इंतखाब से मुतालिक बयान का नोटिस लेते हुए अपने एलामिये में कहा कि चीफ एग्जीक्यूटिव के गैर जिम्मेदाराना रवैये की वजह से न सिर्फ हरीपुर इलेक्शन का पुरअमन इनेकाद मुश्किल हो गया है, बल्कि जिला इंतजामिया, पुलिस और इलेक्शन ड्यूटी पर मामूर अमले समेत वोटर्स की जान को भी खतरा लायक हो गया है। इलेक्शन कमीशन कहता है कि मामले की संगीनी को मद्देनजर रखते हुए कल वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सोहेल आफरीदी और उमर अयूब साहब की एहलिया NA-18 ज़िमनी इंतखाब की उम्मीदवार शहरनाज साहिबा को तलब कर लिया। दूसरी तरफ वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा आज भी साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान साहब से 7वीं मरतबा मुलाकात करने में नाकाम रहे। अडियाला जेल के बाहर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए उनका कहना था कि 3 जजेस के ऑर्डर को रद्दी की टोकरी में फेंका गया। चीफ जस्टिस को 3 बार कॉल की लेकिन कोई जवाब नहीं आया। तमाम और आईनी रास्ते अपनाए मगर मिलने नहीं दिया जा रहा। उन्होंने सवाल किया कि अब इसके बाद मुझे और PTI को क्या करना चाहिए। 3 जजेस ने ऑर्डर्स दिए कि आप मिले। जजेस के ऑर्डर को रद्दी की टोकरी में फेंका गया। यह आफरीदी साहब को 3 दफा कॉल की, कोई कॉल का जवाब नहीं दिया गया। तमाम आईनी और जमहूरी रास्ते मैंने अपनाए हैं और मुझे मिलने नहीं दिया जा रहा। तो मेरा सवाल यह है कि इसके बाद मुझे क्या करना चाहिए, कौन सा रास्ता इख्तियार करना चाहिए ताकि हमें मिलने दिया जाए। हमें प्रोग्राम में ज्वाइन कर रहे हैं मुस्तफ़ा नवाज खोकर साहब, सीनियर सियासतदान हैं, वाइस चेयरमैन हैं तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान के। खोकर साहब अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। पैनल में हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी तज्ज़ियाकार मुनीर फ़ारूक साहब, ऑल्सो फ्रॉम द लीगल फ्रेटर्निटी एज वेल। सो मुनीर साहब अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया आपका भी ज्वाइन करने के लिए। गुफ्तगू का आगाज़ खोकर साहब आपसे, अब बाकायदा 28वीं तरमीम की भी आप समझते कि सॉफ्ट लॉन्चिंग ही हम इसको कहें कि आज MQM भी प्रेस कॉन्फ्रेंस करी थी पीपल्स पार्टी के खिलाफ और बाकायदा फाइनेंशियल ऑटोनॉमी की बात की जा रही है। कराची के हक उनको एकदम से याद आ गए हैं और नए सूबों की अब एक बाज़गश जो है बाकायदा सुनाई दे रही है। सो 28वीं तरमीम भी हुकूमत उस तरफ मामला बहुत सुकून से लेके चली जाएगी। जी शुक्रिया। 2 चीज़ें हैं। पहली चीज़ ये है कि आपने कहा कि स्मूथली हुकूमत आईनी तरमीम पास करा लेती है। उसकी वजह यह है कि उनके पास एक मैन्युफैक्चर्ड मैंडेट है, मैन्युफैक्चर्ड नंबर्स हैं जो उन्हें सुप्रीम कोर्ट ने प्लेट में रख कर दिए हैं। 8 फरवरी का इलेक्शन इटसेल्फ कंट्रोवर्शियल था। फिर उसके बाद रिजर्व सीट्स का जो फैसला हुआ उसके नतीजे में उन्हें मतलूबा तादाद मिल गई और जो बाकी सारी जमातें हैं वो रिजर्व सीट्स के हिस्से के ऊपर ऐसे झपटी जैसे माले गनीमत पर झपटा जाता है। तो अब वो चाहे 28वीं करें, चाहे 29वीं करें, चाहे 30वीं करें, द पॉइंट इज कि हमारे नुक्ता नज़र के मुताबिक वो मुल्क की बुनियादों और आइन की बुनियादों से खेल रहे हैं और जिस कानून की, जिस तरमीम की लेजिटिमेसी ना हो। ठीक है कि आज आपको ये आइन का हिस्सा नजर आ रही है, ये उस वक्त तक आइन का हिस्सा रहेंगी जब तक ये हुकूमत कायम रहेगी। उसके बाद जिस तरह माजी की तरमीम खत्म हुई, शायद एक वक्त आ जाए कि ये तरमीम भी खत्म होंगी। जहां तक MQM का ताल्लुक है तो देखें, पॉलिटिकल पार्टीज MQM हो, पीपल्स पार्टी हो, PMLN हो, इन्होंने इतने कॉम्प्रोमाइजेस कर लिए हैं और इनके पास गुंजाइश ही नहीं है, वो स्पेस ही नहीं है कि ये किसी अहम मामले के ऊपर डिसएग्री कर सके। जो इन्हें इंस्ट्रक्शंस मिलती हैं उन इंस्ट्रक्शंस के ऊपर इन्हें पूरा उतरना पड़ता है। अगर बादल नाखास्ता भी पूरा उतरना पड़े तो इन्हें उतरना पड़ता है। राइट मुनीर साहब, आपको व्हाट डू यू मेक ऑफ इट? ये आज ये प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई और स्टेटमेंट्स भी सिटिंग मिनिस्टर्स के आ चुके हैं। देखिए, ये कहना या ये समझना कि ये हुकूमत को कोई फर्क नहीं पड़ेगा या हुकूमत को फर्क नहीं पड़ता, ये आज की तारीख तक तो रेलेवेंट है कि हुकूमत को फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि उनका जो पावर हाउस है जहां से वो पावर ले रहे हैं वो मुख्तलिफ है और उनको लगता है कि अभी तो सिलसिला सूरत हाल बिल्कुल ऐसे ही चलेगी। यही जो मैन्युफैक्चर्ड रजीम है ये आपने 2018 में देखा, फिर अब उसकी रेप्लिकेट होते हुए हमने 2000 इन द ट्रू सेंस हमने 2024 में देखा। बट मैंने को से कहा रहता है मैनी नॉचेस अबव, उसकी जो मैन्युफैक्चरिंग का जो स्केल था वो बहुत ऊपर चला गया। सो अब ऐसी सूरत हाल में मैंने कुछ अर्से पहले अर्ज किया था, शायद इतनी खुल के बात कर देने से भी शायद लोगों को प्रॉब्लम होता है, लेकिन मैंने कहा था ये 26वीं आए, 26.25वीं आए, 26.5वीं आए, 27वीं, 28वीं, 29वीं, जब तक मतलूबा हदफ हासिल नहीं होगा तरमीम आती रहेंगी। तो मतलूबा हदफ जो है वो अल्टीमेट फिर गोल है क्या? क्योंकि इतना कुछ तो 27वीं आईनी तरमीम में भी करवा के भी देख लिया, अभी भी अब गुंजाइश है और हदफ तक नहीं पहुंचा जा रहा है। ये बात बहसियत एक पढ़े लिखे शख्सियत के मुस्तफा नवाज खोकर साहब, आप
یا ہمارے بھائی فیصل چودھری صاحب سارے ایگری کریں گے کہ جو NFC کا فارمولا ہے اس کے اندر کچھ ایشوز تو ہیں. دنیا میں کوئی ایسا ملک نہیں چل سکتا وفاق جو ہر سال سٹارٹ اپنا ڈیفالٹ سے کرے, یعنی وہ بینک کرپٹ قسم کا وفاق ہو کہ 700 800 ارب 1000 ارب مائنس سے آپ کریں, مطلب لٹرلی آپ یہ کہ چائے بھی قرضوں کی پیئیں. یہ تو اس طرح تو سروائیول نہیں ہے. اب پرابلم یہ ہے کہ اگر اس منصوبے کے اندر کوئی فلا ہے اس کو ایڈریس کرنا وہ دور ہونا چاہیے, میرا آرگومنٹ یہ ہے. لیکن چلے اگر ہم اس کو اس ڈسکورس میں لے آتے ہیں کہ یہ بھاؤ تاؤ کیا ہوگا, تو یہ میں آپ کو بتا دوں کہ جیسے مصطفیٰ نواز کھوکھر صاحب نے کہا کہ یہ سارا کچھ جو ہے یہ جو انہوں نے حکومت بنائی وہ پھر کام کروائیں گے بھی, تو مطلوبہ ہدف یہ ہے کہ جو جو چیزیں رکاوٹ تھیں ان کو دور کیا جائے, اور جو الٹیمیٹ گول ہے وہ یہ ہے کہ جو 18ویں ترمیم کے اندر تھوڑا سا جو فارمولا فلاڈ ہے اس کو تبدیل کیا جائے. ونس اٹ از ڈن تو میرے خیال میں باقی کام جو ہے وہ سبارڈینیٹ لیجسلیشن جسے ہم اسٹیچوٹری لیجسلیشن کہتے ہیں اس کے ذریعے ہو جائے گا. کھوکھر صاحب, یہ جو پلیٹ فارم ہے تحریک تحفظ آئین پاکستان کا, آپ لوگ نے ایک فل تھروٹل مہم کا اعلان تو آپ کر چکے. گزشتہ روز اسد کیسر صاحب کہہ رہے تھے آئیڈیلی اگر جسٹس منصور علی شاہ صاحب اور جسٹس اطہر من اللہ صاحب بھی ان کو آگے بڑھنا چاہیے, اس کو جوائن کرنا چاہیے. اور دوسری طرف ہے گورنمنٹ, آپ کو لگتا ہے کہ گورنمنٹ اور اسٹیبلشمنٹ یا وہ اگری کریں گے کسی بھی اس فارمولا میں؟ اور جس طرح بھی ہم بات بھی کر رہے ہیں کہ وائی وڈ دے, جب ساری چیزیں آرام سے سموتھلی ہو رہی ہیں تو ان کے لیے یہ زیادہ کنسرن, اور جس طرح منیب نے بھی کہا کہ ہائیبرڈ رجیم میں یہ کنسرن کبھی بھی لیجیٹیمیسی کا نہیں ہوتا. دیکھیے ایک لیجیٹیمیسی کا بالکل کنسرن آپ کہہ سکتے ہیں کہ نہیں ہوتا, لیکن جو پارٹیز حکومت میں there is a political cost to pay for all of this. جو ان کی پارٹیسپیشن ہے اٹس ناٹ کمنگ وداؤٹ اینی کاسٹ. مسلم لیگ نون آپ اٹھا کر دیکھ لیں, کیا وہ اس کی سیاسی قیمت ادا نہیں کر رہے؟ اگر میاں نواز شریف صاحب جیسی شخصیت لاہور سے الیکشن ہار جاتے ہیں اور رات کو ان کے حلقے میں ریٹرننگ آفیسر چینج کرنا پڑتا ہے اور ایک نیا ریٹرننگ آفیسر صبح 3 بجے اپوائنٹ ہوتا ہے, تو ایک کاسٹ تو پے کر رہے ہیں. اور ان کی جماعت بھی یہ سمجھتی ہے, ہمارے جتنے دوست جن کے ساتھ ہمارا انٹریکشن ہوتا ہے مسلم لیگ نون میں, وہ یہی برملا اس بات کو کہتے ہیں کہ اب تو ووٹ لینے کے ہم قابل نہیں رہے, اور اگر ہم نے الیکشنز کنٹیسٹ کرنے ہیں تو ہمیں تو اسی طرح کے الیکشنز اگر لڑائے جائیں گے اور جتائے جائیں گے تو ہم جیت سکیں گے, ادروائز تو ہماری کیپیسٹی نہیں رہے گی. اگر ایک پارلیمنٹ جس کے پاس لوگوں کا مینڈیٹ ہو تو وہ اگر یہ گفتگو چھیڑے تو اس کا ایک مختلف اثر ہوگا. یہ ایک سیاسی بات ہے جو شاید میں, منیب بھائی اور آپ تو سمجھ سکتے ہیں, لیکن جو ٹیکنوکریٹس ہیں اور جو فیصلہ کرانے والے ہیں وہ شاید اس کی پولیٹیکل امپلیکیشنز نہ سمجھ پائے. تو یہ چیزیں ضرور مد نظر رکھنی چاہیے. اور جہاں تک دیکھیں اس چیز کا تعلق ہے کہ ایونچولی کہ ہم نے چیزوں کو ریکنفیگر کرنا ہے, ملک کو ٹھیک کرنا ہے, اور ملک کو ٹھیک کرنے کے لیے ہمارے خیال میں یہ چیزیں ہونی چاہیے. جب تک یہ ماضی میں بھی ہم نے دیکھا ہے کہ اس ملک میں جب ڈکٹیٹرشپس تھیں وہ ایشوز کو ٹھیک نہیں کر سکیں. آج پاکستان 25 کروڑ لوگوں کا ملک ہے, گورننس یہاں پر کمپلیکس ہو چکی ہے. یہ افراد کے چلانے کا ملک نہیں ہے. ملک یہ اب انسٹیٹیوشنز چلایا کرتے ہیں, اتنی بڑی آبادی والے اور اتنے بڑے حجم والے ممالک. یہ انسٹیٹیوشنز کو ہمیں مضبوط کرنا پڑے گا, افراد کے بس کی بات نہیں رہ گئی. لیکن وہ ساتھ ساتھ آپ لوگ ایک موومنٹ کی بھی آپ بات کر رہے ہیں, آپ سڑکوں پہ نکلنے کی بھی بات کر رہے ہیں. سو یہ کس طرف یہ معاملہ لے کر جائے گا؟ علینا دیکھیں, ایک اس پولیٹیکل ٹرموائل کی کاسٹ تو ہر پاکستانی پے کر رہا ہے نا. آج اگر آپ کی معیشت 2-2.5% پر کھڑی ہے تو اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ اس وقت لوگوں کو اس ملک کے اندر جو پولیٹیکل پولرائزیشن بڑھ گئی ہے اس کی وجہ سے پیسے لگانے میں لوگ کمفرٹیبل فیل نہیں کرتے. لوگ ملک سے باہر پیسہ لگانے میں کمفرٹیبل فیل کرتے. فار ایگزامپل آج سے 6 مہینے ابھی کچھ ہفتے پہلے میں ایک رپورٹ دیکھ رہا تھا کہ ونس اگین UAE میں جو کمپنیز رجسٹر ہوئی ہیں فورن انویسٹرز کی کمپنیز, ان میں پاکستانی پھر سر فہرست ہیں. پاکستانی اس وقت پاکستان میں پیسہ لگانے کو محفوظ نہیں سمجھ رہے. آپ کی لارج سکیل مینوفیکچرنگ نیچے جا چکی ہے, آپ کا آدھا ملک غربت کی لکیر سے نیچے جا چکا ہے. یہ کیوں ہو رہا ہے؟ یہ کیوں اس لیے ہو رہا ہے کہ ہمارے ہاں پولیٹیکل سٹیبلٹی نہیں ہے. آپ IMF کی رپورٹ دیکھیں, اس کے اندر انہوں نے جن ریفارمز کی بات کی ہے, آپ میں ہر کوئی چاہتا ہے کہ وہ ریفارمز ہوں. جوڈیشل ریفارمز کی انہوں نے بات کی,
انہوں نے آپ کے اندر آپ کی گورننس اسٹرکچر کے ریفارمز کی بات کی, آپ کی اسٹیٹ اون انٹرپرائزز کے ریفارم کی بات کی. یہ ساری چیزیں ہم کیوں نہیں کر پا رہے؟ یہ اس لیے نہیں کر پا رہے کہ اس ملک کے اندر ایک ایلیٹ کا الائنس ہے جو لوگوں کو کانسٹنٹلی فلیس کر رہا ہے, ان کا خون چوس رہا ہے, اور اس کے اندر وہ لوگ کمفرٹیبل ہیں. فار ایگزامپل شوگر کرائسس ابھی آپ کے سامنے ہے کہ 200 روپے کلو چینی تو ہو گئی, لیکن وہ 200 روپے کلو چینی کا پیسہ کس کے پاس جا رہا ہے؟ وہ تمام جماعتوں کے سربراہان کی شوگر ملز ہیں ان کے پاس جا رہا ہے. تو ایک ان ہولی الائنس ہے اس ملک کی ایلیٹس میں جس کو توڑنے کی ضرورت ہے. ایک مونوپلی ہے جو لوگوں کو ایک پولیٹیکل انسٹیبلٹی کریٹ رکھنے میں بھی ان کا ایک فائدہ ہے, اور لوگوں کا بند کمروں کے اندر بیٹھ کے ان کے فیصلے تبدیل کرنے میں بھی ان کا فائدہ ہے. سو آئی ڈونٹ نو, مجھے تو نہیں لگتا کہ یہ اس طرح بہت لمبے عرصے تک آپ کنٹینیو کر سکیں گے. ایک نیچرل ایک فزیکل لاز ہیں کہ اینی تھنگ دیٹ کین گو رانگ ول ایونچولی گو رانگ. تو یہ ہم کسی بڑے سانے کی طرف بڑھ جائیں گے. ہمیں چیزوں کو ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے, پولیٹیکل ٹیمپریچر کو کم کرنے کی ضرورت ہے, اور اگر اچکزئی صاحب کوئی رول پلے کر سکتے ہیں اور میرے خیال سے وہ کر سکتے ہیں, تو اس کے لیے حکومت کو بھی آگے بڑھنا چاہیے. پولیٹیکل ٹیمپریچر کی کمی میں پاکستان کا فائدہ ہے اور حکومت کا بھی فائدہ ہے. سو منیب صاحب, آپ کو لگ رہا ہے کہ اچکزئی صاحب کے اس فارمولے کی طرف ایک وکلا برادری کی بھی سپورٹ وہ حاصل کر سکیں گے اس پر, اور گورنمنٹ جو ہے اس پر جو ہے گورنمنٹ کو فوکس کرنا چاہیے, اس کو ہیٹ دینی چاہیے, اس کو توجہ دینی چاہیے, اور یو فیل کہ اٹس اے ڈسٹنٹ پاسبلٹی؟ دیکھیے, اگر تو ویسے تو دیر از اے likelihood, I would say great likelihood کہ جو وکلا کی سپورٹ درکار ہے وہ نہیں مل سکے گی اچکزئی صاحب کو, یا اوور آل ایک ماحول ایسا نہیں بن سکے گا, کیونکہ آپ کی بار کاؤنسلز ڈیوائیڈڈ ہیں. جو موجودہ وفاقی وزیر قانون ہیں جناب طارق صاحب, ان کی بڑی ڈیپ پینیٹریشن ہے بار کاؤنسلز کے اندر, انہوں نے وکلا پالیٹکس کی ہے, ان کو پتہ ہے یو نو وچ وے دا ونڈ بلوز, اور وہ کافی چیزوں کو مینج بھی کر لیتے ہیں. آف کورس ہی از اکمپنیڈ بائی جناب احسن بون صاحب, جو کہ اگین ایک بہت ہی جاندیدہ شخصیت ہے, تو یہ ان کو پتہ ہے چیزیں مینج کیسے کرنی ہے. سو بار کاؤنسل میں تو بڑی ڈویژن ہے, تو وکلا کہاں سے نکلیں گے؟ بٹ دین اگین دیکھیے, جو انپریڈکٹیبلٹی آف ٹائمز ہیں ان کو تو ہم رول آؤٹ نہیں کر سکتے, یا کہ انپریڈکٹیبل وقت اوقات تو کبھی بھی ہوتے ہیں, اور وقت اٹ سیلف بڑا انپریڈکٹیبل ہے. تو کسی بھی سٹیج پہ آپ کا مطلب ہے کہ کنورجنس ہمیں نظر آ بھی سکتی ہے؟ دیکھیں اینی تھنگ کین گو ساؤتھ. وہ بھی اقتدار میں ہوتا ہے, اسے لگتا ہے کہ ایوری تھنگ لائنڈ اپ, اور یو نو کچھ بھی تبدیل نہیں ہو رہا, بٹ اس کے چانسز ضرور کم ہیں کہ کچھ یو نو چیزیں الٹی پلٹی ہو جائیں یا ادھر ادھر چلی جائیں اور بالکل ہی سب کچھ تلپٹ ہو جائے. اس کے چانسز بہت کم ہیں. ویسے تو یہ ہے کہ کیونکہ اب چیزیں دوبارہ سے میں اگر کہوں کہ دوبارہ سے شروع ہو گئی ہیں, اور 2030 تک کا جو ایک نقشہ ہے وہ تو آپ کھینچ سکتے ہیں,